अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं जिशान रजा कादरी और आप सभी का इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, शबे बारात की रात यानी कि 15 शाबान की रात, ये रात बड़ी ही बरकत और फजीलतों वाली रात होती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 15 शाबान की रात में क़याम करो यानी कि इबादत करो और दिन का रोजा रखो। मेरे प्यारे दोस्तों, इस रात में हर कोई इबादत करता है, नफिल नमाज पढ़ता है और आज की इस वीडियो में हम आपके लिए दो ऐसी शबे बारात की रात में पढ़ी जाने वाली नफिल नमाज लेकर के हाजिर हुए हैं कि आपको इन दोनों नमाजों को शबे बारात की रात में पढ़ लेना है। इसकी बेशुमार फजीलतें पाई जाती हैं, यानी कि अगर आप इन दोनों नमाजों को या इन दोनों में से एक नमाज को शबे बारात की रात में पढ़ लेते हैं तो इससे आपका बहुत फायदा होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए हम आपको बताते हैं कि शबे बारात की रात में आपको इन नमाजों को किस तरीके से पढ़ना है, नियत किस तरीके से करनी है और इसकी फजीलत क्या है। तो आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखें, जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो मेरे प्यारे दोस्तों, पहली नमाज जो 8 रकात की नमाज है, इस नमाज को आपको 4-4 रकात करके पढ़ना है, यानी कि पहले 4 रकात पढ़ लेना है, फिर सलाम फेर लेना है, फिर तुरंत उसी वक्त में आपको 4 रकात नमाज अदा कर लेनी है और सलाम फेर लेना है। इस तरीके से ये 8 रकात की नमाज हो जाएगी। दोस्तों, इसकी फजीलत ये है कि जो भी शख्स इस नमाज को अदा करेगा, अल्लाह ताला उसके तमाम अगले पिछले गुनाहों को माफ कर देगा, उसकी बख्शिश फरमा देगा और उसकी तमाम हाजतों को पूरा फरमा देगा। जी हाँ दोस्तों, आपकी तमाम हाजत, मकसद, मुराद, तमन्ना, आरजू सबकी सबको पूरा फरमा देगा। तो आइए दोस्तों, इस नमाज को पढ़ने का तरीका जानते हैं कि आपको शबे बारात की रात में पढ़ना है। इसका तरीका, नियत इस तरीके से करनी है कि नियत की मैंने 4 रकात नफिल नमाज अल्लाह ताला के वास्ते, वक्त मौजूदा मुमेरा काबा शरीफ की तरफ, इस तरीके से नियत करना है और फिर अपना दोनों हाथ, अगर मर्द हैं तो कान की लौ तक ले जाएं, अगर औरतें हैं तो कंधे तक ले जाएं। फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए आपको नियत बांध लेनी है और फिर आपको सबसे पहले सना पढ़ना है, फिर औज पढ़ना है, फिर बिस्मिल्लाह पढ़ना है और फिर आपको सूरे फातिहा पढ़ लेनी है। सूरे फातिहा अलहम्दु शरीफ, इस सूरे को पढ़ने के बाद में फिर आप एक बार सूरे कौसर पढ़ लें। सूरे कौसर, इन्ना आतैना कल कौसर, इस सूरे को पढ़ लें। फिर आप रुकू में जाएं, 2 सजदे करें और फिर आप दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएं। दूसरी रकात में भी आपको सेम सूरे फातिहा पढ़ना है, फिर आपको सूरे कौसर पढ़ लेनी है और फिर आप रुकू में जाएं, 2 सजदे करें और फिर आप अतहियात पढ़ें। अतहियात पढ़ने के बाद में तीसरी रकात के लिए खड़े हो जाएं। तीसरी रकात में आप सूरे फातिहा पढ़ने के बाद में एक बार सूरे इखलास पढ़ लें। सूरे इखलास कुल हु वल्लाहु अहद शरीफ, इस सूरे को पढ़ लें। फिर आप रुकू करें, 2 सजदे करें और चौथी रकात के लिए खड़े हो जाएं। चौथी रकात में आप सूरे फातिहा पढ़ने के बाद में एक बार सूरे इखलास पढ़ें, फिर आप रुकू करें, 2 सजदे करें और फिर कायदे में बैठ जाएं। कायदे में आप अतहियात पढ़ें, दुरूद इब्राहिम पढ़ें और एक कोई सी भी दुआए माशूरा पढ़ लें। इतना पढ़ने के बाद में फिर आप सलाम फेर लें। सलाम फेरने के बाद आपकी 4 रकात नमाज मुकम्मल हो गई। फिर आपको 4 रकात नमाज इसी तरीके से पढ़नी है, लेकिन तरीका थोड़ा सा अलग ये रहेगा कि हर रकात में सूरे फातिहा को पढ़ने के बाद में आप कोई भी सूरे पढ़ सकते हैं, यानी कि पहली रकात में सूरे फातिहा पढ़ने के बाद कोई सी भी सूरे पढ़ लें, दूसरी रकात में सूरे फातिहा पढ़ने के बाद कोई भी सूरे पढ़ लें, तीसरी रकात में भी कोई सूरे पढ़ लें, चौथी रकात में भी कोई सूरे पढ़ लें। इसी तरीके से 4 रकात फिर से पढ़ने के बाद में, यानी कि 4-4 आपकी 8 रकात नमाज मुकम्मल हो गई। फिर आप हाथ फैला करके दुआ मांग
لیں، اس کی فضیلت جو ہم نے آپ کو بتائی وہی ہے اور آپ کو اس کی پوری فضیلت حاصل ہو جائے گی انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ تو میرے پیارے دوستو یہ تھی پہلی نماز۔ آئیے اب ہم آپ کو دوسری نماز بتاتے ہیں جو ہے 4 رکعت کی نماز، جو آپ کو ایک سلام سے پڑھنی ہے، یعنی کہ 4 رکعت کی نماز آپ کو ادا کرنی ہے۔ اور اس کی فضیلت یہ ہے کہ جو بھی شخص اس نماز کو پڑھے گا اس کے پاس رزق کی کمی نہ رہ جائے گی، یعنی کہ اس کے پاس بے شمار مال و دولت آنے لگے گی، اس کے گھر کاروبار میں برکت ہونے لگے گی، اس کی غریبی دور ہو جائے گی، اس کے پاس بے شمار مال و دولت آنے لگے گی، اس کے رزق کے دروازے کھل جائیں گے اور اس کے تمام گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، یعنی کہ پچھلے جتنے بھی گناہ اس نے کیے ہوں گے اس کے سارے کبیرہ صغیرہ گناہ سب معاف ہو جائیں گے۔ تو میرے پیارے دوستو اس نماز کی نیت آپ کو اس طریقے سے کرنی ہے کہ نیت کی میں نے 4 رکعت نفل نماز اللہ تعالیٰ کے واسطے، وقت موجودہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اس طریقے سے نیت کر لینا ہے اور پھر آپ اپنا دونوں ہاتھ اٹھائیں، مرد ہیں تو کان کی لو تک، اگر عورتیں ہیں تو کندھے تک، اللہ اکبر کہیں اور پھر آپ کو نیت باندھ لینی ہے۔ پھر آپ ثنا پڑھیں، اعوذ پڑھیں، بسم اللہ پڑھیں، سورہ فاتحہ پڑھ لیں اور پھر آپ کو سورہ کافرون پڑھ لینا ہے۔ سورہ کافرون، قل یا ایھا الکافرون، اس سورے کو پورا ایک بار پڑھ لیں۔ پھر آپ رکوع کریں، 2 سجدے کریں اور دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ دوسری رکعت میں بھی آپ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد میں، یعنی کہ الحمد شریف پڑھنے کے بعد میں سورہ اخلاص پڑھ لیں، سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد شریف۔ پھر آپ رکوع کریں، 2 سجدے کریں اور قاعدے میں بیٹھ جائیں، یعنی کہ اتحیات پڑھ لیں۔ پھر آپ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ تیسری رکعت میں پھر آپ کو ثنا پڑھنی ہے، پھر آپ سورہ فاتحہ پڑھ لیں، پھر آپ کو سورہ فلق پڑھ لینا ہے، سورہ فلق، قل اعوذ برب الفلق، اس سورے کو آپ کو پڑھ لینا ہے۔ پھر آپ رکوع کریں، 2 سجدے کریں اور چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد میں آپ سورہ ناس پڑھ لیں، سورہ ناس، قل اعوذ برب الناس، اس سورے کو پڑھنے کے بعد میں پھر آپ رکوع میں جائیں، 2 سجدے کریں اور قاعدے میں بیٹھ جائیں۔ قاعدے میں آپ اتحیات پڑھیں، درود ابراہیم پڑھیں اور کوئی بھی ایک دعائے معشورہ پڑھ لیں۔ اتنا پڑھنے کے بعد میں پھر آپ سلام پھیر لیں۔ سلام پھیرنے کے بعد میں پھر آپ کو پہلے کلمے کو 11 بار پڑھنا ہے۔ پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کلمے کو پورا آپ کو 11 بار پڑھ لینا ہے اور پھر آپ 11 بار کوئی سی بھی درود پاک پڑھ لیں۔ جی ہاں دوستو، کوئی سی بھی درود پاک صرف 11 بار پڑھ لیں۔ ایک درود پاک ہم آپ کو پڑھ کر کے سنا دیتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس درود پاک کو بھی پڑھ لیں، ورنہ کوئی بھی درود پاک آپ صرف 11 بار پڑھ لیں۔ پڑھنے کے بعد میں اپنا دونوں ہاتھ پھیلا کر کے اللہ تعالیٰ سے رزق کی دعا مانگیں، برکت کی دعا مانگیں، گناہوں کی معافی مانگیں۔ اس کی فضیلت جو ہے وہ آپ کو حاصل ہو جائے گی۔ تو میرے پیارے دوستو یہ تھی نمازیں جو آپ کو شب برات کی رات میں ضرور سے پڑھ لینا ہے اور اس ویڈیو کو اور بھی ضرورت مند لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ جی ہاں دوستو، اور بھی لوگوں تک ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس نماز کو ادا کریں اور اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا، یعنی کہ جتنا ویڈیو کو شیئر کریں گے اور جتنی لوگ آپ کے بتائی ہوئی نماز کو پڑھیں گے اتنا ہی زیادہ آپ کو ثواب ملے گا۔ تو میرے پیارے دوستو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔